बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका खुश आमदीद हमारे चैनल पीस एलिमेंटी पे। आज है 3 जून 2022, तकरीबन 11 बज चुके हैं। आज यूके में वेदर सो फार सनी है और दिन है जुम्मा का। आप सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। जो लोग पाकिस्तान में हैं वो ऑलरेडी जुम्मा अदा कर चुके होंगे, लेकिन जो यूके में लोग हैं उनसे दरख्वास्त है कि जब वो जुम्मा की नमाज़ पढ़ने जाएँ तो खुसूसी हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए, फ़लस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए, जहाँ जहाँ भी इस वक्त परेशानी है उसके लिए दुआ करें। और उसके अलावा जो लोग बीमार हैं उनके लिए भी दुआ करें। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ लोग बीमार हैं, स्पेशली मेरी वालदा के लिए भी दुआ करें। अल्लाह ताला इन सब को शफाए कुली अता फरमाए। और जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनके लिए भी खुसूसी दुआ किया करें। आज अगर आप उन लोगों के लिए दुआ करेंगे तो कल आपके लिए भी, जब आप लोगों ने, हम सब ने इस दुनिया से जाना है एक ना एक दिन, तो जब हम इस दुनिया से जाएंगे तो हमारी मगफरत की दुआ भी लोग करेंगे। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन रखता हूँ। अभी मैं जब गाड़ी में आ रहा था तो गाना लगा हुआ था कि तेरे होए दर्शन आज दिन वधिया लंघूगा। तो मैंने हमेशा सुनता हूँ, आप भी सुनते होंगे कि बंदे कहते हैं अल्लाह आज किसी नेक दे मथे लाई, या फिर अगर किसी का कोई मिसहैप हो जाए ड्यूरिंग द डे तो कहते हैं पता नहीं सवेरे मेरे कौन मथे लग गया सी। सो क्या ये वाकई ऐसा होता है या कि सेल्फ मेड बात है कि लोग कहते हैं पता नहीं क्यों ऐसा हो गया है, शायद कोई बंदा जो है सुबह किसी मनूस का मुंह देख लिया था, काली बिल्ली रास्ता काट गई थी, पता नहीं क्या क्या लोग कहते हैं। सो वाकई ये हकीकत है या ये लोगों ने खुद से बातें बनाई हुई हैं? कमेंट कीजिएगा, या बाकी जो वेज ऑफ कम्युनिकेशन है उसके जरिए मुझे बताइएगा। मैं आज जो इस वीडियो के बाद एक काम करूंगा वो ये करूंगा कि मैं क्या करता था कि जब वीडियो बनाता था तो फेसबुक पे डाल देता था। व्हाट्सएप पे जाके मैंने एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाई हुई थी। 250 बंदों की आप बना सकते हैं। बाय द वे मैं आपको बताता चलूँ कि बड़ी खुशी हुई मुझे, कल रात को पता चला कि कुछ 2-3 लोग जो हैं उन्होंने मुझे देख के अपना चैनल बनाया और माशाल्लाह बड़ी तरक्की कर रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई, यकीन करें अंदर से जेलसी नहीं हुई, खुशी हुई कि मैंने चैनल सोचा था। मैंने कुछ वीडियो पहले जिक्र किया था कि मैं एक प्लान सोच रहा हूँ, तो वो प्लान ऑलरेडी काम कर रहा था। वो रिवेल कर देता हूँ आपके सामने कि प्लान, तो मेरा प्लान ये था कि मैं जितने भी जानने वाले हैं उनको कहूँगा अपना यूट्यूब चैनल बना लें, नॉट फॉर बिजनेस पर्पसेस। अगर वो बिजनेस पर्पस के लिए यूज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि वो जो उनकी अंदर से फीलिंग होगी, वो जो कुछ महसूस कर रहे होंगे, जैसे मैं अपनी फीलिंग आप लोगों के सामने शेयर करता हूँ, ऐसे अपनी फीलिंग शेयर कर लिया करेंगे कि उनकी दिल की आवाज़ है वो अंदर नहीं रहेगी। सो ये काम ऑलरेडी हो रहा है। सो खुशी हुई, बहुत बहुत मुबारकबाद उन दोस्तों को कि जो मुझसे मुतासर हो के, मुझ नाचीज़ से मुतासर हो के उन्होंने भी वीडियोस बनानी शुरू की और माशाल्लाह उनकी वीडियो जो है वो लोग देख रहे हैं, लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत खुशी हुई। सो अब आते हैं ब्रॉडकास्ट की लिस्ट की तरफ जाने की बात करूँ कि आप होता है कि अगर आपने कोई मैसेज भेजना ज़्यादा लोगों को तो आप 250 बंदों को, ये 250 बंदों को चूज करके एक क्लिक करेंगे, 250 बंदों को मैसेज चला जाएगा। सो मैं अपनी ब्रॉडकास्ट लिस्ट को आज एडिट करने जाऊंगा। उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे दोस्त अहबाब है, जब उनसे मिलता हूँ बात करता हूँ तो कहते हैं हाँ हाँ तो सनी वीडियो आई सी बार तक्की को नहीं है, सुनी को नहीं, कसमें अल्लाह नहीं टाइम मारे को नहीं सी। तो मैं कह यार मैं इतना जोर लगा कि इतना टाइम निकाल के वीडियो बनाता हूँ। और अभी भी देखिए मैंने रेस्टोरेंट के अंदर इंटर हूँ, मैंने भी इक्विपमेंट ऑन नहीं किया, सिर्फ लाइट्स ऑन की हैं और मैंने कहा कि वीडियो बना लूँ। इससे पहले थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो बनाई, लेकिन वो मेरी वीडियो ख़राब हो गई। अब एक और वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो अपलोड करूँगा। मैं जो अपनी एफर्ट्स कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह 160 वीडियोस मैंने इससे पहले बना ली हैं। ये जो मैं एफर्ट्स कर रहा हूँ, अगर आप लोगों तक वो पैगाम पहुँच नहीं रहा, आप लोग वो पैगाम सुन नहीं रहे, तो आप लोगों तक कैसे पैगाम पहुँचाएंगे? मेरी जो एफर्ट्स हैं वो शायद उस तरह से काम नहीं कर रही, या शायद मुझे लोग उस तरह से फीडबैक नहीं दे रहे, लेकिन वो पैगाम पहुँच रहा, आई डोंट नो। लेकिन एज ए लेगेसी मैं ये वीडियोस बनाता हूँ कि आप जो कुछ कह रहे होते हैं, जो कुछ रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, वो एक आप कह लें कि तारीख रकम कर रहे होते हैं कि आपने फलां टाइम पे फलां वक्त ये चीज़ कही थी। इसीलिए मैं हर वक्त जो है वो डेट बताता हूँ, महीना बताता हूँ, साल बताता हूँ कि फ्यूचर में चल के लोगों को ये चीज़ें अब भी और फ्यूचर में भी काम आएंगी। मैं अपनी ब्रॉडकास्ट लिस्ट को आज एडिट करूँगा, देखूँगा कि जो लोग सो रहे हैं
उनको लिस्ट से निकाल दूंगा ताकि वो मेरे मैसेज जाने से डिस्टर्ब ना हो, विद ड्यू रिस्पेक्ट। सो अगर आपको मेरी वीडियो मिली है तो आप ज़रूर उसको देखें, कुछ ना कुछ आपके लिए बीच में से निकल आएगा, कुछ ना कुछ आपके लिए ना निकला तो जब आप लोगों को फॉरवर्ड करेंगे तो उनके लिए कुछ ना कुछ निकल आएगा। सो ये दिस वाज वन थिंग। अब चलते हैं पाकिस्तान के हालात की तरफ। अब मेरी सपोर्ट इमरान खान या पीटीआई की नहीं है, वो पाकिस्तान की सपोर्ट है और लोग भी यही कह रहे हैं। जब मुझसे लोग मिलते हैं तो कहते हैं जी कि हम पाकिस्तान के लिए बड़े फिक्रमंद हैं। वो ये नहीं कहते हैं इमरान खान के लिए फिक्रमंद है, वो ये नहीं कहते हम पीटीआई के लिए फिक्रमंद है। ये जो सब कुछ हो रहा है, ये जो सारी सपोर्ट हो रही है, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए हो रही है। और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो लोग छोटी छोटी चीज़ों के लिए एहतजाज करते थे वो पता नहीं कहाँ सो गए हैं कि पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत जो इसराइल को तस्लीम करने के करीब पहुंच गई है उस पर कुछ नहीं बोल रहे। जो पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत इस वक्त इंडिया के साथ अपने तल्लुकात बहाल कर रही है उस पर नहीं बोल रहे। सो कश्मीर के लोगों, आप किधर गए हो? क्या आप इस वजह से नहीं बोल रहे कि अगर आप इस इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ बोले तो उसका क्रेडिट इमरान खान को चला जाएगा, उसका क्रेडिट पीटीआई को चला जाएगा? बुग़्ज़ इमरान इतना भी अच्छा नहीं है, बुग़्ज़ इमरान इतना भी अच्छा नहीं है कि आप सच को सच नहीं कह रहे, आप हकीकत को तस्लीम नहीं कर रहे। कहाँ के वो सारी मीडिया की बात नहीं कर रहा, कहाँ गया वो करप्ट मीडिया कि जो एक पैसे की महंगाई पे इमरान खान के खिलाफ नारे लगाता था? पेट्रोल की कीमत कहाँ चली गई है, डीजल की कीमत कहाँ चली गई है, बिजली की कीमत कहाँ चली गई है? या वो मीडिया वाले, करप्ट मीडिया वाले, या वो अमीर हो गए हैं या वो बेजमीर हो गए हैं, दोनों में से एक स्टोरी होगी, बिक गए हैं। और पता नहीं मेरा पाकिस्तानी इतनी जल्दी क्यों बिक जाता है, 2 टके पे क्यों बिकता है मेरा पाकिस्तानी? वो सोचता नहीं कि मैं मुसलमान हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, वो ये सोचता है मुझे कहाँ से चंद टके मिल सकते हैं, वो अपने आप को बेच देता है। इतने भी बेजमीर ना बनो पाकिस्तानियों, सारे पाकिस्तानी की बात नहीं कर रहा, वो पाकिस्तानी जो 2 टकों पे बिक जाता है वो सब कुछ भूल जाता है। सो इन लोगों ने, इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट में आने से कुछ टाइम पहले एक रैली निकाली थी, महंगाई मुकाओ रैली। तो अब वो क्या कर रहे हैं? मैं मुसद्दक मलिक का भी सुबह इंटरव्यू देख रहा था ARY पे, क्योंकि ARY बचा है, बाकी तो उन्होंने खरीद ली है, ARY नहीं बिक सका। सो ARY पे मुसद्दक मलिक कह रहा था कि नवाज शरीफ जो है वो हमारा कायद है, वो कहता है कि गरीबों पे महंगाई का या गरीबों पे किसी किस्म का बर्डन नहीं आना चाहिए। मैं कहता हूँ कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में इन जैसे ढीठ झूठ बोलने वाले नहीं देखे कि आप लोगों ने पेट्रोल की कीमत 2 दफा बढ़ा दी है और लगता है कि पेट्रोल 270 290 तक जाएगा, ये लेके जा रहे हैं। और मैं बाय द वे आपको बताता चलूं कि जो लोड शेडिंग पाकिस्तान में की जा रही है उसका सबब आपको पता है? नहीं पता तो मैं बताता हूं कि जो बिजली की प्राइसेस ऊपर जा रही हैं, अगर आपको ये फुली बिजली देंगे, नहीं फुल टाइम आपको बिजली दे दें, आपका जो बिल आना है उसके बाद आपके पास 2 ऑप्शन बचने हैं, या आपने खुदा ना खास्ता खुदकुशी कर लेनी है या आपने इनकी जगह तोड़ बांध देनी है। ये जो लोग हैं, ठीक है, इसलिए आपको लोड शेडिंग कर रहे हैं, पूरी बिजली इसलिए नहीं दे रहे कि आपके पास अगर पूरी बिजली आ गई तो फिर आपका बिल बहुत ज्यादा हाई चला जाएगा। सो पाकिस्तान में इस वक्त बहुत ज्यादा महंगाई हो चुकी है, हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं। श्रीलंका देखें, छोटा सा झटका नहीं बर्दाश्त कर सका। और मेरी आज आप लोगों के सामने, आप लोगों के हवाले में एक अमानत कर रहा हूँ। वो अमानत ये है कि आप टिकटॉक बनाने वाले, स्टेज ड्रामे बनाने वाले, नॉर्मल ड्रामे बनाने वाले, फिल्में बनाने वाले, अगर उनमें से किसी बंदे के साथ आपका राब्ता है तो उनको मैं एक मशवरा देना चाहता हूँ, और वो मशवरा बड़ा वैलिड है, आप लोग एग्री करेंगे कि इवन इस वक्त जो घर में औरतें हैं ना, जो टिकटॉक पे ड्रामे देखती थी, उसकी सोकन मेरी सोकन, वो मार गया, वो खा गया, सास बहू की लड़ाइयाँ, वो अब वो नहीं देखते। वो देखते हैं बिलो रानी को, वो देखते हैं डडू चार्जर को, वो देखते हैं चोरों की नानी को। ये सारा कुछ देख रहे हैं और वो एंजॉय कर रहे हो। यकीन करें कि मैं अपनी बात करता हूँ कि ये फिल्मों में देखा करते थे, जो सिचुएशन आज इन लोगों ने क्रिएट कर दी है। सो कमिंग बैक टू दी सजेशन कि अगर आप लोग जो टिकटॉक वाले हो, स्टेज ड्रामे बनाते, कोई भी यानी इस किस्म की चीज बनाने वाले हो,
اگر آپ پاکستان کے موجودہ حالات پہ فلم بناؤ، آئی گارنٹی اٹ ول بی سپر ہٹ، وہ سپر ہٹ ہو جائے گی، کیونکہ لوگوں کی ساری توجہ اس وقت اس ڈرامے کو، یہ جو رجیم چینج ہوا ہے پاکستان میں، یہ جو امپورٹڈ حکومت آئی ہے، اس پہ ساری جو ہے وہ کنسنٹریشن لوگوں نے رکھی ہوئی ہے۔ پاکستان پہ پوری دنیا کی اس وقت نظریں ہیں، ہم لوگوں کا انٹرنیشنل امیج بھی ان بغاوتوں نے، ان ظالموں نے خراب کر دیا ہے، پاکستان کا سارا سٹرکچر انہوں نے خراب کر دیا ہے۔ یہ آپ لوگوں کی مہنگائی ختم کرنے کے لیے، آپ کی فلاح و بہبود کے لیے بالکل نہیں آئے، اندازہ ہو گیا لوگوں کو، یہ صرف نیب کے پر کاٹنے آئے تھے، اپنے کیس ختم کرنے آئے تھے۔ ان کی 80% جو کابینہ ہے وہ ضمانتوں پہ ہے۔ شہباز شریف کو دیکھ لیں، مریم نواز کو دیکھ لیں، کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس سے کہ تقریباً پورا پاکستان جو ہے وہ جان چکا ہے ان چوروں کو، لیکن انفارچونیٹلی سم ٹائم ہمیں سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اور جو لوگ سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، سب کچھ سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کا دل کہہ رہا ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز غلط ہو رہی ہے، لیکن وہ اپنی زبان سے نہیں کہتے، اس کو منافق کہتے ہیں۔ سو پلیز ود ڈیو رسپیکٹ منافقوں کی لسٹ میں سے نکلیں، اور آپ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہیں۔ اگر ہمارا یہ ملک کلمے کے نام پہ نہ بنا ہوتا تو ان چوروں نے اس کو بیچ دیا ہوتا۔ ان کا بس نہیں چلتا کہ یہ پاکستان کو بیچیں۔ سو پاکستانیوں جاگو، میں آپ کو یہاں بیٹھ کے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ جاؤ اور مظاہرہ کر دو، آپ کسی کو خدا نخواستہ مار دو۔ اور میں تھوڑا سا ذکر کرتا چلوں، عمران خان نے جو دھرنا نہیں دیا اس پہ بھی، کہ بہت سارے بے شرم بے ضمیر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈر گیا، وہ ڈر نہیں گیا۔ اگر اس وقت آپ دیکھیں نا، آپ اگر فیس بک پہ دیکھیں تو کتنی زیادہ، میں کہتا ہوں میڈیا از ڈوئنگ اے پرفیکٹ جاب رائٹ ناؤ، کہ وہ ایک سچ دکھا رہا ہے، ان کا ایک جھوٹ بے نقاب کر رہا ہے، کہ انہوں نے پلان کر لیا تھا کہ کچھ لوگوں کو ماریں گے، ان لوگوں کو مار کے پی ٹی آئی کے ہم کھاتے میں ڈال دیں گے، اور آرمی اور عوام آمنے سامنے ہونے جا رہی تھی۔ تو اس وقت اگر عمران خان یہ دانشمندانہ فیصلہ نہ کرتا تو خدا نہ خواستہ ملک میں خون ریزی ہو جاتی، اور پٹھانوں کیا واقف ہی ہیں کہ پٹھانوں کے پاس کتنا اسلحہ ہوتا ہے۔ تو اتنا ظلم کیا جا رہا تھا، 25,000 شیل ان ظالموں نے، نہ بچے دیکھے، نہ بوڑھے دیکھے، نہ عورتیں دیکھیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کی اگزامپل آپ کے سامنے ہے، کیسے شیشے توڑے گئے، کیسے جو ہے وہ دہشت گرد جو ہے اور بدماش جو ہے وہ ان کو اپوائنٹ کیا گیا کہ یہ دھرنا نہ دیا جا سکے، یہ لانگ مارچ۔ اور دیکھیں جھوٹ ان کا، دیکھیں کہتے ہیں جی کہ 2,000 سے زیادہ بندے ان کے نہیں تھے۔ خیر اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا، لوگوں کے پاس ڈیٹیل ہے۔ آپ لوگوں کے ذمہ جو کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ ابھی مہنگائی ہو رہی ہے تو پھر بولیں، ٹھیک ہے، اپنا منہ کھولیں، اپنی زبان ہلائیں کہ واقعی مہنگائی ہوگی، اس امپورٹنٹ گورنمنٹ نے مہنگائی کر دی ہے۔ بغض عمران میں فلسطین کے مظالم نہ بھولیں، بغض عمران میں کشمیر کے مظالم نہ بھولیں۔ پاکستان کی امپورٹڈ حکومت اس وقت اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہے، نیگوشیشن ہو رہی ہیں، ڈسکشنز ہو رہی ہیں، میٹنگز ہو رہی ہیں۔ انڈیا کے ساتھ انہوں نے اپنے تعلقات کو بحال کرنا شروع کر دیا ہے۔ سو کہاں گئے وہ لوگ جو فلسطین کے مظالم پہ بات کرتے تھے، اسپیشلی کشمیر کے مظالم پہ بات کرتے تھے؟ یو کے میں بھی میرے دوست ہیں جو کشمیر میں حق میں بات کرتے تھے، پاکستان میں بھی ہیں، پوری دنیا میں بھی ہیں۔ تو آپ لوگ کہیں بغض عمران میں چپ تو نہیں ہیں؟ کہیں آپ کو سب کچھ صحیح نظر آ رہا ہے، کلیئر نظر آ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ ٹھیک نہیں ہے، لیکن آپ اس لیے نہیں بول رہے کہ کہیں وہ پوائنٹس عمران خان کے حق میں کہیں نہ چلے جائیں؟ مجھے پورا یقین ہے کہ جو لوگ درد مندانہ دل رکھتے ہیں پاکستان کے حوالے سے، وہ بڑی باتوں کو مائنڈ نہیں کریں گے، لیکن جن کے دل میں وہ کینہ ہے، جن کے دل میں وہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ غلط ہے لیکن وہ عمران خان کے بغض میں بات نہیں کرتے، میں خالی اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ I'm getting late for my work، میں نے ابھی ریسٹورنٹ بھی اوپن کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگین میں پھر مشورہ دیتا چلوں کہ آپ کسی بھی طریقے سے جو فلم انڈسٹری ہے، ڈرامہ انڈسٹری ہے، اس تک میری بات پہنچا دیں کہ اگر آپ مل جل کے کسی طریقے سے اگر اس جو موجودہ حالات ہیں اس پہ اگر آپ فلم بنائیں، 100% فلم ہٹ ہوگی، کیونکہ ایسے جھوٹ بولے جا رہے ہیں۔ یہ امپورٹڈ حکومت کے جو لوگ ہیں وہ ایسے، میں کہتا ہوں جی کہ کیسے یہ ٹی وی پہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں۔ مصدق ملک، میں تمہیں اگر ایوارڈ سرمنی ہو نا تو میں تمہیں ڈھیٹوں کی ایوارڈ سرمنی میں بہت بڑا جو کپ ہوگا، جو بہت بڑا ایوارڈ ہوگا وہ دوں گا کہ 210 روپے تم لوگوں نے پیٹرول کر کے
تم کہہ رہے ہو کہ جو نواز شریف ہے جو بھاگ کے بیٹھا ہوا ہے لندن میں، وہ کہہ رہا ہے کہ مہنگائی کا جو برڈن ہے وہ غریبوں پہ نہیں آنا چاہیے. غریبہ تو نہیں جان لگا تو میں کچھ اب کہنے لگا تھا اس پہ جانا ہے. خدا کا خوف کرو، ظلم بھی کرتے جا رہے ہو اور آ کے کوئی بات نہیں عمران خان کے خلاف بات کرتے ہو. تم لوگ اپنا ڈیفینڈ نہیں کر پاتے کہ مہنگائی کیوں کر رہے ہو. سارا کچھ کھاتے تم لوگوں نے عمران خان کے ڈال دیا ہے. سو اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. اور ایک کوٹ ہے، اللہ کرے کہ وہ غلط نہ ہو جائے کیونکہ میری یہ ویڈیو بھی خراب ہو جانی. پھر وہ کوٹ یہ تھا کہ آپ خوش ہیں، یہ بہت بڑی، آپ لوگوں کو خوش نہیں کر رہے یہ بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن لوگ آپ کی وجہ سے ناخوش تو نہیں، یہ بڑی بات ہے. I'm sure کہ میں نے یہ کوٹ صحیح کہا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. میں نے یہ چینل بالکل بھی پیسے بنانے کے لیے نہیں کیا، اس لیے تھوڑا سا ہچکچاتا ہوں آخر میں کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کریں، کمنٹ بھی کر دیا کریں، لائک بھی کر دیا کریں. کیونکہ کل پرسوں میرے ایک دوست آئے تو انہوں نے کہا جی کتنے پیسے آ رہے ہیں یہاں سے، تو میں بتاتا چلوں کہ 4000 واچ آورز ہونے چاہیے، 2000 سبسکرائبرز ہونے چاہیے، پھر آپ کو $1 ملتا ہے. سو اگر میں اس کو ایز اے بزنس لے کے چلتا تو شاید یہاں سے کما لیتا. باقی اللہ کا شکر ہے، دال روٹی چل رہی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے. معاملات زندگی اچھے طریقے سے بہت سارے لوگوں سے اچھے طریقے سے چل رہے ہیں. اور اب ضرور ایک میسج دیتا چلوں کہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں. اگر آپ کے دل میں تھوڑا سا آئے کہ نہیں میرے پاس کم ہے، تو اپنے سے جو نیچے لوگ ہیں، اپنے سے جو کم لوگ ہیں ان کو دیکھ لیا کریں، تو آپ کے منہ سے شکر الحمدللہ نکلے گا. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. زندگی نے وفا کی تو I will see in my next video. اللہ حافظ.